सियासत की करते हैं। जम्मू कश्मीर के वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला इस वक्त नई दिल्ली के अंदर जम्मू कश्मीर और साथ ही साथ जम्मू कश्मीर के मुख्तलिफ मामलात उसके साथ साथ ही मरकज़ी वज़रा से भी उनकी मुलाकात हो रही है, जहां कल उन्होंने वज़ीर ख़जाना निर्मला सीतारमण के साथ मुलाकात की है और कई अहम मामलात पर बातचीत हुई है। उससे पहले वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला की जानिब से नायब सदर हिंद उनके साथ भी मुलाकात की है और गुज़श्ता हफ्तों के दौरान उन्होंने वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के साथ मुलाकात की है, वज़ीर दाखिला अमित शाह के साथ मुलाकात की है और कल जहां पर उन्होंने वज़ीर ख़जाना से मुलाकात की है उसके साथ साथ ही जम्मू कश्मीर के हवाले से उन्होंने बात की है कि जम्मू कश्मीर को खुसूसी माली पैकेज फराहम किया जाए। उमर अब्दुल्ला की जानिब से वज़ीर ख़जाना के सामने ये मुतालबा रखा गया और माना जाता है कि 6,000 करोड़ रुपए का जो माली मदद है खुसूसी पैकेज के हवाले से उमर अब्दुल्ला ने वज़ीर ख़जाना के सामने ये मुतालबा रखा है ताकि जम्मू कश्मीर के अंदर जो तामीर व तरक्की और दीगर मामलात हैं उन पर काम किया जाए और जो माली पैकेज है उस सिलसिले में उन्होंने उनके सामने ये मुतालबा रखा है। बड़ी खबर हम आपके सामने रख रहे हैं कि उमर अब्दुल्ला का मिशन जम्मू कश्मीर नई दिल्ली के अंदर लगभग मुकम्मल हो गया है और रात देर गए उन्होंने वज़ीर ख़जाना निर्मला सीतारमण के साथ बात की है और न सिर्फ मुलाकात की है बल्कि जम्मू कश्मीर की इक़्तिसादी सूरत हाल और तमाम मामलात पर तबादला ख्याल भी किया गया है। याद रखिएगा, निर्मला सीतारमण के साथ मुलाकात के दौरान सेंट्रल असिस्टेंस के तौर पर तकरीबन 6,000 करोड़ रुपये जो सामने रखा गया है कि ये रकम चाहिए ताकि जो रिसोर्स गैप हमारा है उसको फिल किया जाए। उमर अब्दुल्ला की तरफ से इन्वेस्टमेंट इन इंफ्रास्ट्रक्चर और कनेक्टिविटी को लेकर एक बात रखी है वज़ीर ख़जाना निर्मला सीतारमण के सामने और ये बात काबिल जिक्र है कि जब ये बात सामने रखी गई है तो वज़ीर ख़जाना की तरफ से भी मस्बत पेशरफ्त रखी गई है, मस्बत बात जो है वो सामने रखी गई है। नई टूरिस्ट डेस्टिनेशन को डेवलप करना, टूरिस्ट इंफ्रास्ट्रक्चर को बढ़ावा देना और टूरिस्ट इंफ्रास्ट्रक्चरों के मकामात पर नए तरीके से वहाँ पर जो इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया जाए उस पर भी जो है वो बात की गई है। न सिर्फ इतना बल्कि वज़ारत ख़जाना ने जहाँ पहले ही एग्रीकल्चर एलाइड सेक्टर्स के लिए JKCIP के तहत जो रुकूमा देने का ऐलान किया है उस पर भी इत्मीनान का इजहार किया गया है और ये साफ कर दिया गया है वज़ीर ख़जाना की तरफ से कि हर मुमकिन मदद जो है वो दी जाएगी ताकि इंडस्ट्री को आगे बढ़ाया जाए। न सिर्फ इंडस्ट्री सन्नत को आगे बढ़ाया जाए बल्कि सन्नत सयाहत और इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट पर भी खुसूसी तवज्जो दी जाएगी। वज़ारत ख़जाना के आला अफसरान के इसमें जब वज़ीर ख़जाना के साथ मुलाकात वज़ीर आला की हुई थी तो उस दौरान वज़ारत ख़जाना के ज़िम्मेदार भी उस मीटिंग के अंदर मौजूद रहे हैं। याद रखिएगा, नेशनल कॉन्फ्रेंस ने 90 में से 42 सीटों पर जीत दर्ज की है। पहली हुकूमत यूनियन टेरिटरी की बनी है। पहले वज़ीर आला यूनियन टेरिटरी के उमर अब्दुल्ला बने हैं और उनके हमरा 5 काबीनी कुलीग हैं। 16 अक्टूबर को हलफ लिया और 16 अक्टूबर के बाद जब आप देखेंगे टू बैक कई बड़ी डेवलपमेंट्स इस हुकूमत के सामने रही हैं जो उनकी तरफ से उठाई गई हैं। चाहे काबीना की करारदाद की बात करें, 5 रोज़ा असेंबली सेशन की बात करें, स्कूल एजुकेशन में रिफॉर्म्स की बात करें और दिल्ली जाकर वज़ारत ख़जाना और दीगर अफसरों के साथ मुलाकात करके जम्मू कश्मीर की माली पोजीशन को मुस्तहकम और मजबूत बनाने के हवाले से भी गुफ्तगू का जो आगाज़ किया गया था वो अब लगभग मुकम्मल हो गया। इस दौरे को कैसे देखा जाए, किस तरीके से इसको लिया जाए, सोहेल काज़मी साहब मारूफ तज्ज़िया निगार और जर्नलिस्ट हमारे साथ इस वक्त फोन लाइन पर ज्वाइन कर चुके हैं। सोहेल काज़मी साहब, बहुत शुक्रिया सर ज्वाइन करने के लिए। बड़ा इंपॉर्टेंट है जब उमर अब्दुल्ला साहब के दो मिशन कश्मीर को विज़ाविज़ दिल्ली की आई से देखते हैं तो बड़ा इंपॉर्टेंट है। कई पॉलिटिकल शख्सियतों के साथ मुलाकात, वज़ारत दाखिला के आला अफसरों के साथ मुलाकात और एट द एंड ऑफ द डे प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया और फिर फाइनेंस मिनिस्टर के साथ मुलाकात के दौरान 6,000 करोड़ रुपए का जो गैप पूरा करने का मुतालबा रखा सेंट्रल असिस्टेंस के तहत, इस पर आपकी पहली रिएक्शन और साथ साथ ये जो मिशन जम्मू कश्मीर लेकर दिल्ली बैठकर 2-4 दिन देना और बैक टू बैक मीटिंग्स करना, लोगों से मिलना, सिविल सोसाइटी से मिलना, टॉप इंडस्ट्रियलिस्ट से मिलना, क्या हम ये माने कि एक हदफ जो उमर ने 90 दिन के लिए मुकर्रर किया है वो पूरा करना चाहते हैं और एक रिपोर्ट कार्ड रखना चाहते हैं
ہے دیکھیے اگر محدود وسائل ہمارے ہیں, کم اختیارات ہیں, لیکن کام تب بھی ہو سکتا ہے. بالکل سر, پہلے تو تھینک یو ویری مچ سر, گڈ مارننگ. دوسرا یہ ہے کہ دیکھیے پازیٹیو عمر صاحب کی جب سے سرکار بنی ہے اور جب سے وہ لیڈ کر رہے ہیں اپنی گورنمنٹ کو, اس میں بہت سی چیزیں ہیں ڈسپائٹ آف مینی چیلنجز فرام اپوزیشن اینڈ ادر الائڈ پارٹنرز, لیکن پھر بھی ان چیلنجز کو نظر انداز کرتے ہوئے, ان چیلنجز کو سائڈ پہ رکھتے ہوئے, وہ جو ایک لیڈر ہوتا ہے جو لیڈ کرتا ہے, وہ جموں کشمیر کو کس راہ پہ ہموار کرنا چاہتا ہے, ڈیولپمنٹ کو لے کے, پراسپیرٹی کو لے کے, پیس کو لے کے, وہ عمر عبداللہ صاحب کر رہے ہیں. اور اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے, وداؤٹ دا سینٹرل گورنمنٹ اسسٹنس جموں کشمیر کیا کوئی بھی اسٹیٹ جو ہے آگے نہیں بڑھ سکتی ہے. کہ جموں کشمیر تو خاص کر کیونکہ یہاں بڑا سینسٹیوٹی ہے, آپ نے دیکھا ہوگا پھر سے چھوٹے موٹے انسیڈنٹ جو ہیں ملیٹنسی کے شروع ہو گئے. چیلنجز میں نے کہا بہت ہے, لیکن جیسے چیلنجز بڑے ہیں ویسے ہی عمر عبداللہ کی جو اپنی میچورٹی ہے وہ بہت بڑی ہے, اور وہ ان چیلنجز کو مجھے لگتا ہے وہ پار کریں گے. اور ایک دیکھیے گورن کرنا بھی ایک آرٹ ہوتا ہے, اور پہلے بھی وہ چیف منسٹر رہے ہیں اور پورا ٹرم انہوں نے دیا ہے, وہ پلس آف دا پیپل جانتے ہیں. اور جو ایکوزیشنز ان پہ لگتی رہی ہے ریجنل اور ریلیجیس امبیلنس کی, جب وہ پریویسلی یہاں سربراہ تھے ایز چیف منسٹر تھے, تو وہ مجھے لگتا ہے ان سب چیزوں کو, وہ چھوٹی چھوٹی چیزوں کو بڑے مائنوٹلی دیکھ کے گورن کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور سب سے بڑی بات ہے کہ فائنانس منسٹر ہی ایک امپورٹنٹ منسٹری ہوتی ہے, جس سے کہ وہ جو گیپ ہے, جو ریسورس گیپ ہے 6,000 کروڑ کا, جو مطالبہ ہے, جو کانسٹیٹیوشنلی حق ہے چیف منسٹر کا اپنی بات کو, اپنی اسٹیٹ کی چیزوں کو فائنانس منسٹر کے سامنے رکھے, اور وہ بھی ایک پازیٹیو وہاں سے نوٹ پہ وہاں سے نکلے ہیں. اور اس کے علاوہ بھی پرائم منسٹر کے ساتھ بھی جب وہ ملے, جو اسپیشل اسٹیٹس کا ریزولوشن انہوں نے ان کو دیا, تو انہوں نے بھی ٹویٹ کر کے یہی کہا کہ وی آر گوئنگ ٹو بیک عمر لیڈ سرکار ایز فار ایز پیس, پروگرس, پراسپیرٹی آف جموں اینڈ کشمیر از کنسرن. سو آل تھنگس آر کانسٹیٹیوشنلی, اور ایک سویلائزڈ وے میں جس طرح سے جموں کشمیر کو آگے بڑھنا چاہیے, اس کی پیش رفت جو ہے وہ عمر صاحب نے کی ہے, کریں گے اور آگے بھی کرتے رہیں گے. یہ جو چیلنجز ہیں یہ تو ہوتا ہی ہے, یہ کانٹوں بڑا تاج ہوتا ہے جو چیف منسٹر کا تاج ہوتا ہے, لیکن مجھے لگتا ہے جس میچورٹی سے, جس طریقہ کار سے وہ آگے بڑھ رہے ہیں, دیٹ از ریمارکیبل. سہیل کاظمی صاحب, جس طریقے سے عمر عبداللہ لیڈ گورنمنٹ یا پھر عمر صاحب کی بات کریں, جس طریقے سے انہوں نے ایک حکمت عملی اڈاپٹ کی کہ جناب حزب اختلاف نیشنل کانفرنس کو چھوڑ کے پی ڈی پی, کانگریس, بی جے پی, اے آئی پی, پی سی یا ادر پارٹیاں جو بھی کہتی رہے وہ کہتے رہے, ہم ریئیکٹ یہاں سے زیادہ نہیں کریں گے, بلکہ ہم صرف وہی پروجیکشن کریں گے جو ہم کر سکتے ہیں اور جو ہم کر چکے ہیں. اس کو ہم کیا انٹائرلی گیم چینج کے طور پر دیکھیں نیشنل کانفرنس کے لیے آج کے دن میں؟ دیکھیے سر, جب 5th ڈے اسمبلی سیشن تھا شام کو 6 بجے, جب انہوں نے ایڈریس کیا ہاؤس کو, انہوں نے تب بھی کہا اور بڑا لاؤڈ اینڈ کلیئر میسج دیا کہ جموں کشمیر جو ہے 90 کے 90 جو جیتے ہوئے ایم ایل ایز ہیں ان کے ساتھ جموں کشمیر آگے چلے گا. انہوں نے کسی کو اکیوز نہیں کیا, کسی کے بارے میں کچھ نہیں کہا. انہوں نے کہا کہ میری کوشش یہی ہے کہ میں سب سے ملوں, سب کا تعاون لوں, سب کے ساتھ ہاتھ ملا کے جموں کشمیر کو آگے لے کے چلوں. میں سمجھتا ہوں اس سے میچیور, اس سے اچھا بیان کیا ہوگا کہ جموں کشمیر جو ہے 90 کی 90 کانسٹیٹوئنسیز کو ملا کے جموں کشمیر کا سجتا ہے. اور یہ چھوٹی چھوٹی باتیں جو ہیں وہ اپنی اپنی پارٹی لائنز پہ ہر پارٹی کرتی ہے, لیکن اوور آل جب ہم سینیریو دیکھتے ہیں ڈیولپمنٹ کا اور لوگوں کے اسپائریشنز کا, تو انہوں نے لاؤڈ اینڈ کلیئر میسج 5th ڈے شام کو 6 بجے تو دیا اسمبلی میں. اب آپ اکیوز کریں گے فار دا سیک آف ایکوزیشن, وہ آپ کرتے رہیں, لیکن جہاں تک گورننس کی بات ہے, جو سربراہ ہوتا ہے, جو ہیڈ آف دا اسٹیٹ ہوتا ہے, اس کا دل اور دماغ بہت ہوتا ہے, جو درشا رہا ہے عمر عبداللہ کی ہر باڈی لینگویج میں, ہر اس ایکشن میں جو وہ کر رہے ہیں اور جو آگے بڑھنے کی کوشش کر رہے ہیں. چلیے بہت شکریہ جی سہیل کاظمی صاحب ہمارے ساتھ جوائن کرنے کے لیے, تجزیہ کرنے کے لیے کہ عمر عبداللہ کا مشن جموں کشمیر فی الحال کامیاب ہوتے ہوئے نظر آ رہا ہے, کیونکہ کئی اہم پیش رفتیں ہوئی ہیں فائنینس کے آسپیکٹ سے اور پولیٹیکل آسپیکٹ پر بھی. آنے والے 10 سے 15 دن کے دوران میجر ڈیولپمنٹس آپ دلی سے ہوتے ہوئے دیکھیں گے. اس طریقے کی اطلاعات اور خبریں جو ہے وہ دلی سے موصول ہو رہی ہیں, لیکن ریاست کی